भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्त पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने कल तमाम सियासी जमातों को तलब कर लिया। तमाम सियासी जमातें अपने नुमाइंदों के साथ मौक़िफ़ दें। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये हुक्म दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने फंड्स की फराहमी से मुतालिक वफाकी हुकूमत से दोबारा जवाब तलब कर लिया। सियासी जमातें एक मौक़िफ़ पर आ जाएं तो अदालत गुंजाइश निकाल सकती है। चीफ जस्टिस की जानिब से दौरान समाअत से रिमार्क्स दिए गए हैं। बड़े अहम रिमार्क्स हैं। ये भी कहा कि ये केस बहुत तवील हो गया, मामला बहुत लंबा होता जा रहा है। तवक्को है हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी करेगी। इस मामले के नताइज गैर मामूली हो सकते हैं। फिलहाल गैर मामूली नताइज पर नहीं जाना चाहते। हुकूमत को अदालती अहकामात पहुंचा दें। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमे के दौरान ये गुफ्तगू की है। वज़ारत दिफा की मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात करवाने की दरखास्त पर समाअत कल तक मुलतवी। सुप्रीम कोर्ट ने कल तमाम सियासी जमातों को तलब कर लिया है। तमाम सियासी जमातें अपने नुमाइंदों के जरिए मौक़िफ़ दें। सुप्रीम कोर्ट ने फंड्स की फराहमी से मुतालिक वफाकी हुकूमत से दोबारा जवाब तलब कर लिया है। सियासी जमातें एक मौक़िफ़ पर आ जाएं तो अदालत गुंजाइश निकाल सकती है। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए हैं। ये केस बहुत तवील हो गया है, मामला बहुत लंबा होता जा रहा है। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। आदिल वराइच हमारे साथ मौजूद हैं। जी आदिल, बताइएगा मज़ीद क्या रिमार्क्स दिए गए हैं? देखें, ये मामला सेटल होता नजर आ रहा है। हम बात करेंगे। आमिर सईद अब्बासी ने हमें ज्वाइन किया है इसके साथ साथ। सबसे पहले आमिर से जान लेते हैं क्योंकि वो कोर्ट की हियरिंग को खुद विटनेस करते हैं। आमिर, आज की समाअत में क्या हो और बड़ी अहम डेवलपमेंट है जो रिमार्क्स आए हैं चीफ जस्टिस की जानिब से स्पेशली, उसके बाद कल तमाम सियासी जमातों को भी तलब कर लिया गया है, तो मामला अब मंतकी अंजाम तक पहुँचता दिखाई दे रहा है? देखिए, आज की जो समाअत थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसके दो हिस्से थे। पहला हिस्सा तो ये था कि जो रिपोर्ट्स जमा करवाई गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 अप्रैल के उस हुक्म की रोशनी में जिसमें पंजाब में 14 मई को इंतखाबात कराने का हुक्म था, उसमें सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दोनों रिपोर्ट्स पर एतराज़ आयद किया। पहली तो वजारत ख़जाना की तरफ से जो फंड्स फराहम नहीं किए गए, उस एतराज़ के ऊपर ये कहा गया कि क्यों जो पार्लियामेंट की तरफ से वफाकी हुकूमत ने अपना इख्तियार पार्लियामेंट को दिया और पार्लियामेंट ने वो बिल मुस्तरद कर दिया जो सप्लीमेंट्री ग्रांट का था और फंड्स की फराहमी का था। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी तमाम तर प्रोसीडिंग्स में ये कहा कि हम तैयार हैं हर सूरत इंतखाबात के लिए। लेकिन कल जो नई रिपोर्ट जमा करवाई गई है वो एक गैर मामूली रिपोर्ट है जिसमें उन्होंने कहा कि अब इंतखाबात मुमकिन नहीं है। लिहाजा इन दोनों रिपोर्ट्स के साथ साथ उन्होंने कहा कि हमें जो हसास इदारों की तरफ से, जिसमें सेक्रेटरी दिफा DG ISI और DG MO की तरफ से जो ब्रीफिंग दी गई है उसमें भी जो मालूमात दी गई है वो हमें इससे पहले नहीं बताई गई। तमाम तर समाअत के दौरान जो इंतखाबात से मुतालिक चलती रही उसमें हमें कभी तो बाइकआउट का सामना था, कभी 3-4, 4-2, 3-4 इस तरह के बयानात का सामना था, लेकिन किसी ने भी वो मालूमात नहीं दी जो अब हमें बताई गई है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन तमाम प्रोसीडिंग्स के साथ साथ ये कहा कि अब एक नई दरख्वास्त हमारे सामने आई है जिसमें यह बताया गया है जो एक शहरी की तरफ से दायर की गई है और उस दरख्वास्त में ये कहा गया है कि मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात करवाए जाएँ और उसमें तमाम सियासी जमातों को फरीक बनाया गया है। उस पर अदालत ने कहा कि अब अटॉर्नी जनरल की तरफ से भी जो बयानात सामने आए हैं जिसमें यह बताया गया है कि हुकूमत अब मुज़ाकरात कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, जिसमें एक कमेटी भी बनाई गई है PDM की तरफ से और पीपल्स पार्टी की तरफ से भी, साथ में मुस्लिम लीग नून ने भी एक मुज़ाकराती कमेटी बना दी है, जबकि अमीर जमात इस्लामी भी एक मुज़ाकराती सिलसिला कर रहे हैं। तो लिहाजा इन हालात में चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें चाहिए कि हम एक मौका ज़रूर दें इन तमाम सियासी क़यादत को, सियासी जमातों को, कि वो इन मुज़ाकरात के ज़रिए इस अहम आईनी और जो एक बड़ा संगीन मामला है इसको हल करने की कोशिश करें। अच्छा आमिर, एक पॉइंट क्लियर कर दीजिए, उसके बाद मुझे अदील की जानिब भी बढ़ना है। चीफ जस्टिस साहब ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए हैं और ये इस्तफसार किया क्या वजारत दिफा एक साथ इलेक्शन कराने की इस्तदा कर सकती है? वजारत दिफा की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है। चीफ जस्टिस की जानिब से दौरान समाअत ये रिमार्क्स दिए गए हैं, तो क्या इसी दरख्वास्त को बेस बनाकर अब मामला आगे चले गए?
جی بالکل بھی نہیں. سپریم کورٹ نے ان تمام رپورٹس کے اوپر یہ کہا ہے کہ یہ رپورٹس تسلی بخش نہیں ہیں، کیونکہ یہ تمام جو رپورٹس ہیں یہ ہمارے اس حکم کی روشنی میں تھی. اس میں کوئی نئی پریئر نہیں کی جا سکتی کہ اب کوئی نئی استدعا کی جائے کہ اکتوبر میں الیکشن ہو، یا وزارت دفاع کی رپورٹ ہو، وہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ ہو، یا کسی کی بھی رپورٹ ہو. اب ہمیں نیا سجیشنز نہیں دی جا سکتی، کیونکہ سپریم کورٹ 4 اپریل کو اپنا حکم دے چکی ہے. ایک نئی درخواست دائر کی گئی تھی ایک شہری کی طرف سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، آئینی درخواست تھی، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو فریق بنا کر ایک مذاکرات کی کوشش کی جائے. اس موقع کے اوپر اس درخواست پر یہ تمام تر کارروائی ہو رہی ہے، جس پہ عدالت نے کہا کہ ہم ایک موقع ضرور دیتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کو. لہٰذا وزارت دفاع کی رپورٹ، الیکشن کمیشن کی رپورٹ، تمام جو دیگر رپورٹس ہیں ان پر عدالت نے کوئی تسلی بخش جو ہے ان کو نہیں قرار دیا، اور یہ کہا کہ ہم ایک آرڈر کر چکے ہیں، اب ہم اس سے پیچھے نہیں آ سکتے، ہم نے اس سے آگے ہی چلنا ہے. ٹھیک ہے، تو ایک بار پھر سیاسی جماعتوں کو موقع دیا گیا. عدیل وڑائی ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. عدیل، آج کی سماعت سے کوئی امید بنتی نظر آ رہی ہے کہ معاملات اب سیٹل ڈاؤن ہوں گے یا حل کی طرف جا رہے ہیں؟ جی، عدالت نے تو بڑے اہم ریمارکس دے دیے کہ اگر یہ سیاسی جماعتیں ایک موقف پر آ جائیں تو درمیانی راستہ نکل سکتا ہے، اس کی گنجائش نکل سکتی ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، یعنی آج وہ ڈیڈ لاک ٹوٹا ہے. اور یہ جو جماعتیں پہلے جب ان کی کورٹ میں گیند پھینکی گئی تھی اور انہوں نے انکار کر دیا تھا، انہوں نے یقین دہانی نہیں دی تھی، تو آج عدالت نے بھی کہا کہ جب ان کو پہلے یقین دہانی کا کہا گیا تو انہوں نے یقین دہانی نہیں کرائی گئی. تو آج اٹارنی جنرل کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ دی گئی ہے اس پہ عدالت نے اسے بڑا مثبت قرار دیا ہے. تو بنیادی طور پہ اب اس میں درمیانی راستہ نکلتا دکھائی دے رہا ہے. ایک جانب چیف جسٹس نے واضح کر دیا کہ جو وزارت دفاع کے حکام آئے تھے وہ چیف جسٹس کے کہنے پر آئے تھے، اور اس میں ڈی جی ایم نے بریفنگ دی تھی. ڈی جی آئی ایس آئی اور سیکرٹری دفاع جو ساتھ تھے انہیں یہ واضح پیغام عدالت کی جانب سے دے دیا گیا تھا کہ عدالت جو فیصلہ کر چکی ہے عدالت اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتی. اور جو سیکیورٹی کے معاملات آپ بتا رہے ہیں، اس وقت جب یہ کیس چل رہا تھا اس انداز میں یہ چیزیں نہیں اٹھائی گئی تھی. اور عدیل، جو وزارت دفاع کی جانب سے استدعا کی گئی ہے اس کے بعد اب یہ کلیئر ہو گیا ہے کہ حکومت بھی یہ مان چکی ہے کہ جو سپریم کورٹ کا آرڈر تھا وہ اپنی جگہ موجود ہے. جتنی مرضی آپ قراردادیں منظور کر لیں قومی اسمبلی سے، اس کا کوئی اثر نہیں پڑا اس حکم پر. تو اس بات کو مانتے ہوئے دوبارہ عدالت سے رجوع کیا گیا ہے. دیکھیں، ریاست کے دونوں ستون جو ہیں، بلکہ جو تینوں ستون ہیں، مقننہ ہے، عدلیہ ہے، انتظامیہ ہے، ان کو اس چیز کا اندازہ ہے، بلکہ جو انتظامیہ اور مقننہ ہے انہیں بھی ہو گیا ہے کہ اس میں مزید کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں، وہ حکم اپنی جگہ موجود ہے، اس کے کانسیکوینسز ہیں، ایسے معاملات نہیں چل سکتے. لیکن عدالت نے بھی اس حوالے سے اس بات کو بڑی ویٹیج دی ہے کہ یہ جو ڈیڈ لاک ہے اگر یہ ختم ہوتا ہے، یہ سیاسی جماعتیں یہ جو اس وقت ایک ہیجانی کیفیت ہے اس کو حل کرنے کے لیے آگے بڑھتی ہیں جو کہ پہلے نہیں آ رہی تھی، تو ایسی صورت میں عدالت بھی جو اس نے فیصلہ دے رکھا ہے 14 مئی کو انتخابات کرانے کا، تو ایسے لگ رہا ہے کہ انتخابات کچھ آگے جا سکتے ہیں. لیکن عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ پھر جب مذاکرات کرنے ہیں تو پھر 8 اکتوبر والی جو ضد ہے اس پہ نہ قائم رہ جائے. تو ایسی صورت اگر کوئی پیدا ہوتی ہے جس میں انتخابات اگر 14 مئی کو نہیں ہوتے یا 8 اکتوبر کو نہیں ہوتے تو اگست سپٹمبر میں ہو جاتے ہیں، تو عدالت اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے یہ مارجن ایسے لگتا ہے دینے جا رہی ہے. اب کل جو سماعت ہوگی وہ اس ہفتے کی آخری سماعت ہوگی اور اس میں آگے 5 چھٹیاں عدالت نے کہا زیادہ وقت بھی نہیں دینا. تو جج صاحبان جو دیگر ہیں انہوں نے بھی کہا جو میکسیمم یہ 5 دن دینے ہیں، تو کل یہ چیز واضح ہو جائے گی. اچھا، یہ جو مذاکراتی عمل شروع ہوا، یہ مذاکرات کا جو موسم شروع ہوا ہے، بنیادی طور پہ حکومت نے یہ شروع ہی حکومت کی اتحادی جماعتوں نے اس لیے کیا کہ عدالت کو یہ بتایا جا سکے. یہی وہ واحد نقطہ تھا جس پہ عدالت اس وقت بار بار کہہ رہی تھی، یہ مان نہیں رہے تھے. یہ 4-3-2-3